بسم الله الرحمن الرحيم جو لڑ لگیاں سو تر گئیاں جو لڑ لگی لاہوریو گھر دھیان نال سنیا کرو جو لڑ لگیاں سو تر گئیاں بار سلامت گئیاں ادھر ویکھو نا اس نگر جس جاتی بائی او گناہگار نہ رہیاں تے جس نے نا فرمانی کی دی کام کی تے من مانی دے پار سلامت گئیاں گھر گویاں وچ بانی او سیدھا رستہ سڑک محمد میں کی گل سناواں اور لو اے قرآن حدیثوں رحمت ٹنڈیاں جاوا معزز حاضرین اللہ رحیم و کریم دی کتاب مبین دے وچوں جس مقام عالی شان نو میں اس وقت تلاوت کر چکے ہاں ایدے اندر اللہ عظیم و برتر نے دو چیزاں دا کرن دا آرڈر دیتا ہے پہلے نمبر تے اپنی عبادت دا حکم دیتا ہے دوسرے نمبر تے والدین دے نال محبت اور پیار نال نیکی کرن دا حکم دیتا ہے دوویں حکم ہی بڑے آلہ نے میں انہاں دوواں آرڈراں وچوں اج تواڈے سامنے والدین دی عظمت اور خصوصاً باپ دی عظمت دا تذکرہ کرنا چاہنا دعائیں فرماؤ میں جو کچھ بیان کراں اللہ منو حق سچ بیان کرنے دی توفیق عطا فرمائے انسان دے زندگی دے اندر بڑے بڑے تعلق ہندے نے مختلف لوگاں دے نال ہندے نے لیکن سب تو زیادہ قریبی جڑا رشتہ انسان دا ہے او دے والدین دا رشتہ ہے والدین دا ایسا رشتہ ہے کہ اس رشتے دا جوڑ بھی کوئی نہیں تے اس رشتے دا توڑ بھی کوئی نہیں پوری کائنات دے رشتے ایک پاسے سارے مل کے والدین دے رشتے دا مقابلہ کر سکدے نہیں
लेकिन इन्हों दोवां विचों मैं अज बाप की असमत वालिद की शान बयान करनी है, जिस वालिद नू साडे मुआशरे अंदर बड़ा ही पिछे कर दिता गया, दीवार नाल लगा दिता गया। वालिदैन की अजमत विचों बाप नू ते एवें बस फजूल ही समझा जाता है भी जिवें इहदी ते अजमत है ही नहीं। मां नू ज्यादा तरजीह दी जाती है, मां की अजमत है अपनी जगह ते, लेकिन बाप तो ज्यादा नहीं। वो हदीस तुसी सुनी होएगी बड़ी दफा, सवाल करन वाला सवाल करता है कि अल्लाह दे रसूल जी ये दसो कि सब तो ज्यादा मैं खिदमत किदी करा। आपने फरमाया उम्मो का तेरी मां ऐसी जात है ओदी खिदमत कर। आंदा जी उस तो बाद आपने फरमाया अपनी मां दी खिदमत कर। ओ कहंदा जी उस तो बाद आपने फरमाया कि अपनी मां दी खिदमत कर। चौथे नंबर ते जाके फरमाया अबा का अपने बाप दी भी खिदमत करया कर। इथों मतलब ये नहीं कि मां दी शान ज्यादा। कुरान पाक दे अंदर जिथे भी वालिदैन दा जिक्र आया, हदीस अंदर जिथे भी तस्किरा आया, वालिदैन बाप और मां दा इकट्ठा ही तस्किरा आया। चंद ऐसे मुकामात ने जिन्ना मुकामात ते मां दी अलहदा अजमत है, बाप दी अलहदा अजमत है। ते साडे मुआशरे अंदर भी ना दो किस्म दे तबके आने, बाप दी अजमत नू पिछे धकेल दिता है। एक तो साडे आ जिहड़े उलामा ने ना इन्हां भी तकरीरां कर करके मां मां मां, ठीक है मां दी बड़ी अजमत है पर बाप दा की गुनाह है। और बाप दी भी शान बयान करो ना, मां दी हर कोई करदा है, बाप दी भी बयान करो। जिन्नी अजमत मां दी है बराबर विच उतनी ही अजमत बाप दी है। और दूसरे पासे ऐजरा औरतां अज मेरी गल दा गुस्सा ना करन, नाराज ना होवन, कई मावां भी ऐसियां ने जिन्ना ने औलाद नूं बाप तो दूर कर दिता है। जी जिंदगी गुजारी है ते तुहाडा बाप मेरे नाल लड़दा ही रहा है, इधरों पुत्र अंदर दाखिल होया है, पुत्र दे कन भरे बाप दे खिलाफ, एक दिन दो दिन तीन दिन मुसलसल जिंदगी लंघ गई है। और कई मावां ऐसियां ने पुत्रां नू औलाद नू बाप तो इन्ना दूर कर दिता है कि पुत्र मां दी ते खिदमत करदा है ते बाप नू वेखना भी नहीं चाहता। पुत्र जिहड़ा मां दी इज्जत करदा है बाप दी नहीं करदा, भी बाप दा गुनाह की है। कई पुत्रां दे लो जी कारी साहब हाफज साहब ला साडे प्यो ने कीता की है, साडे अब्बे ने कीता की है। जी अगर अब्बे ने की कीता है ते जाके वेख होटलां विच निक्के निक्के बच्चे अठ अठ दस दस साल दी उम्र दे बर्तन पै साफ करदे ने, सफाइयां कर रहे ने, जिन्हां दा बाप नहीं
ਉਹਨਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਕੇ ਬਾਪ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕੀ ਏ, ਬਾਪ ਆਂਦੇ ਕਿਨੂੰ ਨੇ। ਇਹ ਮਾਵਾਂ ਵੀ ਕਈ ਐਸੀਆਂ ਨੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ ਆਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਹੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਅੱਬੇ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਵੀ ਕਰਨੀ ਆ ਲੜਨ ਵਾਸਤੇ। ਦੱਸੋ ਇੱਕੋ ਹੀ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਤਰਬੀਅਤ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਬੇਟੇ ਨੂੰ, ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ, ਮਾਂ ਦੀ ਪੁੱਤਰਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਾਲਦੀ ਪਈ ਆ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਦੇ ਗੱਲ ਪੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਫਿਰ ਮਾਵਾਂ ਇੰਨਾ ਬਾਪ ਤੋਂ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਬੇਟਾ ਬਾਪ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਆਓ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਬਾਪ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਕਿਸੇ ਕਹਾਣੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਆ ਤੁਰਦੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵਾਕਿਆਤ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਵੀ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ ਜਾਂ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਰੱਬ ਦੀ ਹੋਏਗੀ ਜਾਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਹੋਏਗੀ। ਹੁਣ ਸੁਣਨਾ ਜ਼ਰਾ ਕੁਰਾਨ, ਇੱਥੇ ਤੁਸਾਂ ਫੈਸਲਾ ਅੱਜ ਕਰਨਾ ਕਿ ਬਾਪ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਆ ਦੇਖਣਾ ਜ਼ਰਾ ਕੁਰਾਨ ਆਉਂਦਾ, ਵਾਬਿਲ ਵਾਲੇ ਦਈ ਨੇ ਅਹਿਸਾਨ, ਤਸਨੀਆ ਦਾ ਸੀਗਾ, ਤਸਨੀਆ ਦੋ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਾਪ ਦੀ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰ ਤੇ ਬਰਾਬਰ ਮਾਂ ਦੀ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਤੇ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਨ ਸਰਹੂ ਅਈਓ ਮੱਦਾ ਲਾਹੂ ਫੀ ਉਮਰੇ ਹੀ ਵਾਯੋ ਜ਼ਾਦੋ ਫੀ ਰਿਜ਼ਕੇ ਹੀ ਫਲ ਯਾ ਬਿਰਰਾ ਵਾਲੇ ਦਈ ਹੈ। ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਉਮਰ ਲੰਬੀ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਉਹਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਰਕਤਾਂ ਪੈ ਜਾਣ, ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਿਆ ਕਰੇ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਲਿਦੈਨ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲੀ ਮਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਬਾਪ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ ਨਾ। ਬਿਰਰਾ ਫਲ ਯਾ ਬਿਰਰਾ ਵਾਲਿਦੈ ਹੈ, ਮਾਂ ਦੀ ਤੇ ਬਾਪ ਦੀ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇ, ਇਕੱਲੀ ਮਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਆ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਮਾ ਹੱਕੁਲ ਵਾਲਿਦੈ ਨੇ ਅਲਾ ਵਾਲਾ ਦੇ ਹੈ ਮਾਂ, ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਪੁੱਛਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਦੱਸੋ ਸਾਡੇ ਤੇ ਔਲਾਦ ਤੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਕੀ ਹੱਕ ਨੇ। ਤੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹੁਮਾ, ਵੇਖੋ ਨਾ ਹੁਮਾ ਇਹ ਤਸਨੀਆ ਦੀ ਜ਼ਮੀਰ ਹੈ ਦੋ ਵਾਸਤੇ, ਹੁਮਾ ਜੰਨਤੂ ਕਾ ਵਾ ਨਾਰੂ ਕਾ, ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਮਾਂ ਤੇ ਬਾਪ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜੰਨਤ ਵੀ ਨੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦੋਜ਼ਖ ਵੀ ਨੇ। ਆਕਾ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮਾਂ ਜੰਨਤੀ ਤੇ ਪਿਓ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣੀ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਹਦੀਸ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣ ਲਓ, ਮਨ ਅਦਰਕਾ ਵਾਲਿਦੈ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਨੂੰ ਪਾ ਲੈਂਦਾ, ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਪਾ ਲੈਂਦਾ, ਉਹ ਆਹਦਾ ਹੋਮਾ ਬਾਪ ਜ਼ਿੰਦਾ ਤੇ ਮਾਂ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜਾਂ ਮਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਬਾਪ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਾ ਲੈਂਦਾ, ਫਲਮ ਯਾ ਬਿਰਰਾ ਹੋਮਾ ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਜਾਂ ਇੱਕ ਦੀ ਜਿਹਨੂੰ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਪਾਉਂਦਾ ਉਹਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਕੇ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਬਦਬਖਤ ਇਨਸਾਨ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਹਦੀਸ, ਮਨ ਬਰਰਾ ਵਾਲਿਦੈ ਹੈ, ਵਾਲਿਦੈ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਦੋਵਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਬੋਲੇ ਨੇ, ਮਨ ਬਰਰਾ ਵਾਲਿਦੈ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਮਾਂ ਦੀ ਤੇ ਬਾਪ ਦੀ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੂ ਬਾ ਲਹੂ, ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਪ ਮੁਬਾਰਕ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਵਾ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ, ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਆਇਆ ਨਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਆਂਦਾ ਸੋਨੀਆ ਮੈਂ ਜਿਹਾਦ ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹਨਾ। ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜਿਹਾਦ ਕਰਨਾ ਹੀ, ਹਾਂਜੀ ਜਿਹਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ, ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਕਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦਾ, ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ।
करके लेना की चाहना आंदा जी जन्नत लेना चाहना ते मेरे आका ने की फरमाया आला का अबा वा ने फिर तसनिया दसी गया अबा वा ने क्या तेरे मां बाप जिंदा ने आंदा जी बिल्कुल जिंदा ने आका फरमांदे ने ओना दी खिदमत कर फफीहिमा फजाहिद दोवां दी जाके खिदमत कर खिदमत करना तेरा काम है जन्नत देना अर्श वाले रब दा काम है सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह इस वास्ते ना अंदर तफरीक ना करया करो भी कली मां दी खिदमत कीती गया ते बाप नू गालां कटी गया मां दी इज्जत पिया करना है ते बाप दी बेइज्जती पिया करना है मां दी इज्जत पिया करना है बाप नू मंदा पिया बोलना है मां दी इज्जत करना है बाप नू पिछे करना है नहीं किते भी इहदी इजाजत नहीं ते पहले सुन लो ना कि मां दी शान मौजूद नाल बराबर दी बाप दी भी शान मौजूद है ते कुरान की आंदा है आप पहले मां दी शान सुन लो ये सिपारा निकल आया है 21वां ते रब दा कुरान ऐलान करदा है पिया अल्लाह फरमांदे ने वावसईन अल इंसान बेवाले दईए वावसईन अल इंसान वाले दईए हम लतहु उम्मु वहनन अला वानिर वफिजालु फी आमईने अनशकुरली वाले वाले दई का इलैयल मसीह अल्लाह फरमांदे ने असा इंसान नू वसीयत कर दीती है अपने मां बाप नाल प्यार करदा रहे हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनन अपनी मां दा भी त्यार खसूसी तौर ते करदा रहे अल्लाह जी गल की है फरमाया दो वजह ने पहली गल वे मां दा लफ्ज़ स्पेशल ता आया समाना है जहालत विच औरतां दी बेइज्जती कीती जांदी सी समाना है जहालत विच औरतां नू वेचिया जांदा सी कोई अपनी धी नू वेचन आया कोई मंडी विच अपनी बीवी नू वेचन आया कोई मंडी विच अपनी मां नू वेचन आया कोई मंडी विच अपनी भैण नू वेचन वास्ते आया ते मेरे अल्लाह ने फरमाया इन्हां नू वेचीदा नहीं इन्हां नू फरोख्त करीदा नहीं ए औरत जड़ी है ए ते बायसे रहमत हुंदी है और लोगो फरोख्त करन वाले हो ए जदों बच्ची पैदा हुंदी है ए दे ए बाप वास्ते रहमत बन जांदी है जदों जवान हुंदी है भैन वास्ते खैरत बन जांदी है जदों शादी हो जांदी है ए खावन दी पग बन जांदी है जदों बच्ची बच्चा पैदा हो पवे इहदे पैरां थले रब ने जन्नत नू रख दित्ता है मां बन जांदी है ते जदों मां बन गई है अल्लाह ने इहदे कदमां दे नीचे अपनी जन्नत नछावर कर दित्ती है तां वास्ते स्पेशल मां दा नां आया जमाना है जहालत में जेदी कदर ही कोई नहीं जिदा खामद फौत हो गया है उस बीबी नो एक कमरे में बंद कर दिता जांदा एक साल तक बंद रहिंदी उस कमरे ची उन्हें वाशरूम करना है उस कमरे च उन्हें खाना खाना है उसे ही कमरे च उन्हें पानी पीना है उसे ही कमरे च उन्हें दिन गुजारने ने रातां गुजारनियां ने ते रब ने कुरान च कह दिता है इन्हां नू तंग नहीं करेगा बल्कि की करना है हमलतहु उम्मुहु मां दा नाम तां आया स्पेशल इहदा मतलब ए नहीं कि मां जिहड़ी उहदी शान बाप तो ज्यादा किते भी नहीं और सुनो ध्यान नाल मेरा पैगाम है मेरा ऐलान है मेरा बयान है मेरी सदाए मेरी निदाए वे
اللہ نہ کرے کدی گھر دے اندر ماں تے باپ دے اختلاف پیدا ہے، سامنے اولاد کھڑی ہے تے قرآن آندا ہے اختلاف دے موقع تے تساں گل باپ دی مننی ہے ماں دی نہیں مننی۔ اے سنو دھیان نال کان کھول کے، ماں دی عظمت باپ تو زیادہ نہیں، گل باپ دی میں ہاں، او باپ گناہ وال نہ بلائے، باپ جیڑا ہے اے کسے گناہ دی دعوت نہ دے، باپ اگر سچا ہے تے گل باپ دی مننی ہے۔ الرجال قوامون علی النساء، عورت متحت بادشاہ جڑا کردا ہائے ہائے، خامد جڑا کردا سر برا ہوندا ہے، باپ کردا سر برا ہوندا ہے، عورت دی متحت ہوندی ہے۔ قرآن نے آکھیا ہے الرجال قوامون علی النساء، باپ دی عزت زیادہ ہے۔ ہن ایتھے کی آکھیا ہے حملت ام وہنن علی وہنن، تواڈیاں ماواں جڑیاں نے انہاں نو فروخت نہیں کریدا، بلکہ ذرا سوچو تے زینا، تواڈیاں ماواں نے پہلے 9 مہینے اپنے پیٹ وچ تانوں رکھیا ہے، او دے بعد تانوں جنم دتا ہے، جنم دے کے بھی 2 سال تک تانوں ماں نے پرورش کیتی ہے، پالیا دودھ پلایا ہے، امیاں 2 سال دودھ چھڑان تو بعد تو بڑھنا شروع ہو جانا ہے، ماں تیری جڑی ہے آپ سکی جگہ تے لیٹی ہے، جدو تو پیشاب کر دینا ہے تینوں اپنی گلی جگہ تو اٹھاندی ہے، خشک جگہ تے پا دیندی ہے، آپ تیری گلی جگہ تے سو جاندی ہے۔ انہاں نوں فروخت نہیں کرنا بلکہ انہاں دی عزت کرنی ہے۔ اج تو جوان ہو گیا ہے اے انسان، تے تیرے والدین بڈھے ہو گئے نے، تے گل ذرا سن لو، انہاں نوں دھکے نہیں مارنے، انہاں نوں گالیاں نہیں کڈنیاں، انہاں نوں برا نہیں کہنا، بلکہ جویں جویں تو جوان ہو رہے ہیں اے بڈھے ہوندے جاندے نے، جدو بڈھے ہو جان انہاں نال لڑنا نہیں بلکہ پیار کرنا۔ تے والدین ہر بڈھے ہو ہی جاندے نے نا، ماں پیو جو ہے عمرہ لنگ گئیاں، اج پتر دی شادی کرنی ہے، ماں دا انتقال ہو گیا ہے، پتر جوان ہویا ہے، تے ماں پیو اپنے دل دیاں خواہشاں لے کے قبراں چ چلے جاندے نے، تے ترجمہ کرن والے کمال دا کیتا ہے، آندے نے آستے آستے عمر گزاری، آستے ماں پیو نے آستے آستے عمر گزاری، تے چلے دکھ ہزاراں، مالک باغ نہیں ویکھن دیندا، آئیاں جدوں باراں، مشکاں پاوے قدرت دا کم پھل بھل لانا، او لاوے یا نہ لاوے۔ اے ماں دی عظمت بڑی ہے، ماں دا مقام بڑا ہے، پر سن ذرا میرے کولو، میں تیرے سامنے قرآن پاک وچوں حدیث مبارکہ وچوں اج باپ دی شان بیان کرنا چاہنا، اے پیغام اج اپنے متھے تے لکھ کے تے لے جا، اے پیغام نو گھر گھر پہنچا دے، اپنے دوستاں بیلیاں تک پہنچا دے، اور جڑا باپ دا نافرمان ہے لانتی ہے، کون ہے بولو، جڑا باپ دا نافرمان ہے پکا دوزخی ہے، جڑا باپ دا نافرمان ہے اونوں نبی پاک نے بھی بدعا دیتی ہے، اونوں جبریل نے بھی بدعا دیتی ہے، اور جڑا باپ دا نافرمان ہے او دے تے اللہ
جنت حرام ہے جڑا باپ دا نا فرمانے ایک کبیرہ گناہ کردہ وڈا گناہ کردہ جڑا باپ دا نا فرمانی کردہ باپ کوئی معمولی نہیں اب بلکہ انج ویکھو نا باپ دی شان سنی آتے قرآن کولو سن پھکڑ شکڑ چوٹیاں حقیتاں روایتاں دا میں قائل نہیں آپ باپ دی شان سناوا باپ اگر نیک نا نیک اللہ اوئے جڑا باپ نیک دیاں حفاظتاں بھی کردا ہے او دیاں چیزاں دیاں بھی حفاظتاں آپ کردا ہے تسی کہنا جناب او کیویں ہن حضرا باپ دی شان سننی سے پارا اے نکل آیا ہے سولواں تے سننا ذرا رب دا قرآن باپ دی عظمت آن لگی ہے اللہ فرماندے نے فل تلقا حتا ازا اتایا اہل کریت نستد اما اہلا فابا جدا فی جدار یرید ان یلقا فاقام قال لو شئت لاتخذت علی اجرا قرآن سن کے کیا کھیدا ادھر سبحان اللہ آواز ادھر آواز نہیں آتی پھر میں پڑھن لگا تو قرآن پڑھ کے قرآن سن کے سبحان اللہ کہیدا اللہ قبولیت دا ٹائم ہے جتنے بھی آئے نے نا انہاں ساریاں نو ماں پیو دا فرما بردار بنا لے سن ذرا قرآن اللہ فرماندے نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام جا رہے نے تے میاں چلدیا چلدیا ایک پنڈ آ جاندے ہے اس پنڈ دے وچ میاں داخل ہو جاندے نے دوویں اللہ دے نبی نے اے میاں پنڈ وچ داخل ہوئے نے بھوک بڑی لگی ہے انہاں نوں آندے نے او پنڈ والیو ذرا گل سن لو سانو کوئی کھوا پیا دیو ایو زیفو ہما ساڈی کوئی ضیافت کر دیو سانو بھوک لگی ہے کھانا کھلا دیو پنڈ والے آندے نے فابا ایو زیفو ہما اے پنڈ والے بولو کھانا کھلان دے کھانا نہیں کھلان دے پنڈ وچوں حضرت موسیٰ اور حضرت خضر پہ ٹر دے نے پنڈ ختم ہو لگا ایک دیوار ویندے نے اور دیوار ڈگن لگی ہے جدوں دیوار ڈگن لگی ہے قریب ڈگن دے وے گرن لگی ہے تے میاں حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار نو بالکل صحیح کر دیتا ہے موسیٰ علیہ السلام فرما دے نے اے خضر جی اینا سانو روٹی تے پوچھی کوئی نہیں تسی پنڈ دیاں دیواراں پہ ٹھیک کر دے دے چھڈو پر انہاں نو انہاں دے حال تے رہن دیو تے تسی انہاں دے دیواراں پہ صحیح کر دے دے انہاں کھانا پر پوچھیا کوئی نہیں تے ہن ذرا قرآن سن لو خضر علیہ السلام نے جواب کی دیتا ہے موتی پرو دیتا ہے فرماندے نے وا عمل جدارو فکان لغلام این یتیم این فل مدینہ دے وا گان تا دو کل سلا ما وا گان ابو ما سوال فارا رب گا اب لوا اشد ہو ما ویستغر جا کل ما رحمت من رب گا و ما فعلت ان امری ذالک تاویل ما لم تستطع علی صبرا تر
ترجمہ سن لو، ترجمہ سن لو، اللہ دا قرآن اعلان کرتا ہے، حضرت خضر فرما دے نے اے پیارے موسیٰ میں جڑی دیوار انہاں دی ٹھیک کر دیتی ہے او دی وجہ اے وے ایک اس پنڈ شہر دے اندر دو یتیم بچے نے نکے نکے انہاں دا خزانہ اس دیوار دے نیچے پیا ہویا ہے، انہاں دا باپ فوت ہو گیا ہے، انہاں دا باپ فوت ہو گیا لاہوریو، انہاں دا باپ فوت ہو گیا ہے، یتیم این غلام این یتیم این، میں سوچا کہ اگر میں دیوار ٹھیک نہ کیتی انہاں دے باپ نے اپنے بچیاں واسطے جڑا سونا تے جڑا چاندی ہے جو بھی روپے پیسے خزانہ ہے دیوار دے نیچے رکھے ہے چھپا کے رکھیا ہوئے ہے، دیوار ڈگ جائے گی تے لوگ انہاں دا خزانہ لے جان گے، تے میں رب دے حکم دے نال دیوار ٹھیک کر دیتی ہے تاکہ انہاں دے باپ نے اپنی ساری زندگی جڑی محنت کیتی ہے محنت دی کمائی اپنے بچے آواز تے جڑی جوڑ کے ایتھے دیوار دے نیچے رکھی ہے کوئی انو چور تے ڈاکو نہ بہ جائے، تے موسیٰ علیہ السلام فرما دے رہے تے رہن دے نہ سی بھر گئی سی ہن ذرا قرآن دا جواب ہے تے تیری سبحان اللہ چاہی دیئے اور اب باپ دی شان لفظ باپ آن لگا ہے، خضر آندے نے اللہ نے مینو آکھیا دیوار ٹھیک کر دے کیوں، وکانا ابوہما صالحا، ہائے قرآن ایک دفعہ پھر سبحان اللہ ذرا وکانا لفظ باپ آیا ہے وکانا ابوہما صالحا، انہاں دا باپ بڑا نیک سی اینا یتیم بچیاں دا ابو جیڑا سی او بڑا ہی نیک سی تے رب نے مینو آکھیا فارادا ایاب لغا اشدہ ہما ایاب لغا اشدہ ہما ویستغر جا کرزا ہما، اللہ نے آکھیا خضر اے دیوار نو ٹھیک کر دے، جب تک بچے جوان نہیں ہو جاندے اونی دیر تک دیوار خراب نہ ہو جائے، جس ویلے جوان ہونگے دیوار ڈگ پے گی، اے اپنے باپ دی جڑی کمائی ہے اونو کڈن گے تے اپنا کاروبار کر لیں گے، ویکھیا ہی باپ دی کمائی، اے گل قرآن دی ہے میری نہیں، اگلی گل نوٹ کر سن ذرا دھیان نال، باپ جے کافر بھی ہے نا عزت او دی بھی کرنی، بولو عزت، عزت کافر باپ دی بھی کرنی ہے، ابراہیم علیہ السلام دا باپ کافر سی نا کڈے پیار نال آکھیا یا عبد یا عبد یا عبد، اے میرے پیارے ابو جان، اے میرے ابا جان، اے میرے ابا جان، تے باپ جڑا ہے انہیں سڑیا ٹکیا جواب دیتا آکھیا میں تیرو پتھر مار مار کے مار دیواں گا، ابراہیم علیہ السلام نے بدتمیزی بولو کیتی، بدتمیزی بلکہ کی آکھیا موتی پرو دیتے، کی آکھیا باپ کافر آندے کی نے سأستغفر لک ربی، قرآن میں تیرے تو لکھ جان ہوئے تے قربان جاوا، اب ویکھنا اتنا میٹھا قرآن سأستغفر لک ربی انہ کان بی حفیظ، باپ دی نافرمانی نہیں کیتی، تے جے باپ ہوئے نیک باپ ہوئے چنگا تے پھر دے گل مننی مننی ہے نا، ایک باپ ہی بڑا ہی چنگا ہے بڑا ہی نیک ہے، تے ہے بھی اللہ دا نبی ہے، ایدا نام جے حضرت نوح علیہ السلام کشتی چ بہ جاندے نے سیلاب دا پانی دا عذاب آ جاندا ہے تے پتر نافرمان ہے، جدوں پتر نے نافرمانی کیتی نا سیلاب آیا، آندر پترا
आ जा मेरी कश्ती जे सवार हो जा, अल्लाह ताला तेनू बचा लवेगा। के पुत्र जे मुशरिक हुंदा ना वह कबरां दा सहारा लैंदा, इन्हां बुत्तां दा सहारा लैंदा, इन्हां भगवानां दा सहारा लैंदा, उच्ची नीवी जगह दा सहारा लैंदा, अमियां बड़े दरखत दा साया उहदे पत्तियां दा टहनियां दा सहारा लैंदा, आंदा आ पहाड़ बड़ा उच्चा है मैं तेरी कश्ती च नहीं बहना पहाड़ ते चढ़ जावांगा। आंदे ने बेटा अज तेनों पहाड़ भी बोलो बचा सकदा, आंदा नहीं मैं बच जावांगा। ते जिस वेले ये गल्लां हो रही ने कुरान सुन कुरान फहाला बैना हो मल मौजो फकाना मेनल मुगरा की पानी दी छल आउंदी है, पानी दी लहर आउंदी है, ते पुत्र बाप दे सामने डुबकियां लैंदा पानी च खरक हो जांदा, पता लगा जेड़ा बाप दा ना फरमान है ओ जहन्नमी है। बोलो ओ ते जहन्नमी। ते मौलाना यजदानी शहीद याद आए, अल्लाह तेरी भी कब्र मुनव्वर फरमाए। तर्जमा बड़ा कर रहा थे कि आखना जो लड़ लगियां सो तर गईया, जो लड़ लगी लाहौरियो गल ध्यान ना सुनिया करो, जो लड़ लगिया सो तर गईया पार सलामत गईया। इधर वेखो ना इस नगर जिस जाती बाई ओ गुनागार न रहीया, जिसने ना फरमानी की थी काम की ते मनमानी ओ कदे पार सलामत गईया घर गोया विच बानी। ओ सीधा रस्ता सड़क मुहम्मदी मैं की गल सुनावा, और लो ऐ कुरान हदीसो रहमत टंडिया जावा। इस वास्ते बाप दी नाफरमानी नहीं करनी, बाप दे आखे नहीं लगना। इब्राहिम अलैहि सलाम दी वारी आई ते सामने कल्ला बाप है, नाल बोलो मां मौजूद नहीं, कल्ले बाप दी गल बाप दी हो रही है, मां दी गल नहीं हो रही। इधरों नूह अलैहि सलाम कल्ले ने उन्हां दी किनान जिहड़ा पुत्र उहदी मां मौजूद नहीं, कल्ले बाप दी नाफरमानी की, रब ने जहन्नम च सुट दिता है। ते मेरे और तुहाडे आका जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बाप दी शान बयान की थी है। सुन जरा बाप दी शान, मेरे और तुहाडे आका जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा। लो तुसी कह रहे बाप दा नाम आना चाहिए, वालद दा नाम आना, लो जरा वालद दा नाम आन लगा ते नबी दियां हदीसां सुनिया करो, तड़प के सुनिया करो, जज्बे नाल सुनिया करो। वालद दी गल आन लगी है ते नाल ही जन्नत दी, कल्ले वालद नाल जन्नत दी गल आन लगी है। आका फरमांदे ने वा अन अबी दरदाए रज़ी अल्लाह अन्हु काल काल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-वालिदो अल-वालिदो तवज्जो अल-वालिदो औसतो अबवाबिल जन्ना। आका फरमांदे ने बाप कल्ला ही जन्नत दा दरमियानी दरवाजा है, दरमियान दा जिहड़ा दरवाजे दा ना, जन्नत दे अठ दरवाजे ने किन्ने बोलो जन्नतियो, अल्लाह सारे जन्नत लै जाए, किन्ने दरवाजे ने,
ایک دروازے دا نام ہے باب الصلات، ایک دروازے دا نام ہے باب الرجان، ایک دروازے دا نام ہے باب لا حول ولا قوت الا باللہ، ایک دروازے دا نام ہے باب الجہاد، ایک دروازے دا نام ہے باب الحج، تے ایک دروازے دا نام ہے باب الوالد۔ جڑے بندے، جڑے پتر، جڑے بیٹے تے جڑیاں بیٹیاں والد دی عزت کرن گیاں، جڑے پتر والد دا احترام کرن گے، رب انہاں نو باب الوالد وچوں گزار کے جنت دا داخلہ دے دین گے۔ اجے بھی نہیں سمجھے، ایک اور حدیث میرے سامنے آ رہی ہے، حدیثاں ذرا لینا بن بن کے آ رہی ہیں۔ ایک اور حدیث سننا، لفظ باپ آن لگ گئے، لفظ والد آن لگ گئے، آقا فرما دینے رزر رب فی رزل والد وساخت الرب فی ساخت الوالد، آقا فرما دینے دنیا تے ماں دی تے گالی نہیں آئی اس حدیث وچ، میرے آقا فرما دینے جے دنیا تے باپ راضی عرشان دے رب راضی، اور دنیا تے باپ ناراض ہے تے عرشان دے بولو رب وی، لاکھ نمازاں پڑھ، لاکھ صدقے کر، لاکھ ماں دی خدمت کر، میں منبر تے کھلو کے قرآن ہاتھ وچ پھڑ کے کہاں گا، منبر تے چڑھ کے کہاں گا، وضو میں کر کے کہاں گا، صدقے جاواں مسجد چ ور کے کہاں گا۔ جیڑا باپ جی دے تے ناراض ہے او بیٹا کدی وی رب دی ناراضگی تو نہیں بچ سکدا۔ باپ نال بدتمیزی نہ کر، باپ دا ادب کر، احترام کر، تیرا باپ ہے۔ سن ذرا ایک اور حدیث پیش کر دیا، میرے اور تواڈے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے الفاظ، لو ذرا پوری حدیث ہی سن لو، میں اپنی گل تے کرن ہی نہیں نہ آیا۔ میرے آقا فرماندے، حدیث ہے جے حوالہ دے ابن حبان دا، ترغیب و ترہیب دا، ابن ماجہ دا، تے ابو داؤد دا، حدیث دا نمبر 3609 ہے۔ میرے آقا فرماندے وان ابی اسید مالک بن ربی یادا اسائدی کالب اینا نحن جلوسن الد رسول اللہ از جا رجل من بنی سلمتا فقال یا رسول اللہ حل بقی من بر ابوی شیئ و برهما بهی بعد موتهما قال نعم الصلاة علیهما والاستغفار لهما وإلفاظ آدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما۔ سن باپ دی عظمت نوٹ کر، میرے آقا دے صحابی ابو اسید بیان کر دینے مسجد نبوی ہے، آقا سبحان اللہ، مسجد نبوی ہے تے میرے آقا بیٹھے نے، بنو سلمہ دا ایک آدمی آ جاندا ہے، اے جگہ دیا پیرا میں ایک گل تواڈے کول پوچھنا جانا وا، آقا فرما دے نے کی پوچھنا جانا ہے، آندا سونیا میری ماں وی تے میرا باپ وی فوت ہو گئے نے، سونیا ہون کوئی ایسا ہے کم اونا دی وفات تو بعد، اپنے باپ تو بعد، سونیا نبیا اونا نال میں نیکی کر لوا۔ میرے آقا فرما دینے نام بالکل ایسے پانچ قسم دے موقع تیرے واسطے موجود نے، او پانچ کم کردہ رہے انجیے
जिवें तू बाप नू सामने बिठा के खिदमता पिया करना है। सोनिया गेड़े गेड़े काम ने फरमाया, पहला काम अस्सला तो अलैहिमा, मां फौत हो गई ता, जे बाप फौत हो गया ता, जे दोनों फौत हो गए ने ते ता, सब तो पहले नंबर ते की करना अस्सला तो अलैहिमा, ए आन वाले आ सारे तो पहले अपने बाप दा जनाजा पढ़िया कर। बाप दा जनाजे दा की मतलब है? अस्सलात दा माना दुआ हुंदा, जिदो जनाजा पढ़िया जा रहा है विच दुआवां हुंदियां ने, अल्लाह हुम्मा गफिर लहु वरहमहु वआफही वाफु अनहु, अपने बाप वास्ते दुआवां करिया कर। दूसरा काम केड़ा है? वल इस्तिगफारो लहुमा, अपने बाप वास्ते अल्लाह गोला बख्शिश दियां दुआवां भी करिया कर। मेरे बाप भी फौत हो गए ने, दुआ करो अल्लाह मेरे वालिद की भी कब्र मुनव्वर फरमाए। वल इस्तिगफार लहुमा, अपने बाप वास्ते रब कोलो रो रो के दुआवां भी करिया कर। वा इन्फाजो अहदिहिमा मिन बादिहिमा, ते जेड़ा काम नेकी दा तेरा बाप करता रहा तू भी उवें करता रहा कर। वसिला तुर्राहे मिल्लती ला तू सालो इल्ला बेहमा, ते जेड़िया सिला रहमिया जेड़िया नेकिया बरादरी दे नाल रिश्तेदारां दे नाल तेरा बाप नेकिया करता रहा तू भी उवें करता रहा कर। वा इकरामो सदीके हिमा, आन वालिया अपने बाप ते दोस्तां दी इज्जत भी करिया कर। जदो अपने दोस्तां दी अपने बाप ते दोस्तां दी इज्जत करेगा, इंजी है जिवें अपने बाप दी तू कोल बैठा के इज्जत पिया करना। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो, हजरत उमर शहीद हो चुके ने, अब्दुल्ला बिन उमर मक्के वाल जा रहे ने, ते गल जरा सुन लो ना, रस्ते दे विच एक पेंडू बंदा दिहाती बुढ़ा जिहा मिल जांदा है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर इन्हों बुला लेंदे ने, अपने सिर की पग भी इस बाबे नू दे देंदे ने, और अपनी सवारी भी तोहफे विच इस बाबे नू दे देंदे ने। नाल अब्दुल्ला बिन दिनार ने, ओ आंदे ने अब्दुल्ला बिन उमर जी ए तुसा की कीता, ए ते पेंडू बंदा है पता नहीं कौन है ते कौन नहीं, दिहाती मुसाफर बंदा है, तुसी ए की कीता है अपनी पग भी दे दित्ती है, उस बंदे नू अपनी सवारी भी दे दित्ती है, ए ते थोड़े बहुते पैसे भी देवो, मुसाफिर खुश हो जांदा, तुसा इतना वड्डा काम क्यों कर दिता है। अब्दुल्ला बिन उमर डुल पैंदे ने, रोई जांदे ने, आंदे ने ओ अब्दुल्ला बिन दिनार तेनू नहीं पता ए जड़ा बाबा है, मेरे बाप उमर दा बड़ा बेली सी, मेरे बाप उमर दा बड़ा दोस्त जी, मेरे बाप दियां एदे नाल बड़ियां दोस्तियां सन, ते नबी पाक ने फरमाया सी जेड़ा अपने बाप दी दोस्त दी इज्जत करदा, अपने बाप दे ताल्लुक वाले दी इज्जत करदा, ओ इंजी है जिवें अपने सके बाप दी इज्जत करदा। और अपने मेरा पैगाम सुन लो, टाइम हो चलिया, मेरे आका ने फरमाया बाप वास्ते दुआवां भी पढ़ पढ़िया करो, तहज्जुद पढ़िया कर, नमाज़ां नफल पढ़िया कर, नमाज़ां फर्द पढ़िया कर। दोस्ता इंज करके हाथ चुग चुग के अपने बाप वास्ते दुआ करिया कर, अल्लाह हुम्मग़फिर लहू वरहमहु वआफही वाफु अनहु, ए अल्लाह मेरे बाप ने मेरे वास्ते बड़ा कुछ कीता ही, अल्लाह तेरे कोल आ चुके गया, अल्लाह मेरे बाप की कब्र मुनव्वर फरमा। दुआ करिया कर, दुआ, तेरे बाप ने तेरे वास्ते बड़ा कुछ कीता है, और सुन जरा
कदी मैं अपनी गल करन दा काहिल नहीं, लेकिन एक मैं गल दस देना वा, है जेड़ा मैं मिंबर ते खड़ा सिर्फ अपने बाप दी मेहनत अपने बाप दी तरबियत ओदे दीन पढ़ान दी वजह तो खड़े वा। अल्लाह सारयां दे बाप जड़े ठुर पे ने, अल्लाह सारयां दे बाप दियां कबरां मुनव्वर फरमा। ऐ मेरे अल्लाह मेरे बाप दी भी कबर रोशन फरमा, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस अता फरमा। टाइम हो चुका है, मैं इन अल्फाज़ ते इत्तेफाक करना, अल्लाह मैनू तुहानू किताबो सुन्नत ते अमल दी तौफीक नसीब।